बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज गुफ्तगू करेंगे इज़्ज़त और शोहरत में क्या फ़र्क है। हमारी सोसाइटी में आजकल ये आम चीज़ है, हर बंदा ही शोहरत के चक्कर में जिस हद दर्जे तक उसे नीचे जाना पड़ता है, घटियापन अपनाना पड़ता है, वो करने को तैयार है। लेकिन उसे शोहरत चाहिए और वो समझता है ये जो मैं शोहरत हासिल कर रहा हूँ, किसी की किरदार को उछाल के, किसी की ज़ात पे कोई घटिया इल्ज़ाम लगा के, किसी की ज़ात को उठा के मीडिया के हाईलाइट बना के, तो ये सारी चीज़ें हम समझते हैं इससे हम शोहरत भी हासिल कर रहे हैं और इज़्ज़त भी हासिल कर रहे हैं। ये हमारी सोसाइटी में आम है और ख़ास तौर पे आजकल क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, तो हर बंदा इसी चक्कर में है मशहूर होने के लिए, यानी फ़ेमस होने के लिए, शोहरत हासिल करने के लिए। और उसे इस काम के लिए जो घटिया तरीन जो टूल इस्तेमाल करना पड़ता है, कोई रास्ता इस्तेमाल करना पड़ता है, इस मंज़िल शोहरत की मंज़िल हासिल करने के लिए हर रास्ते को अपनाने को तैयार हैं हम। लेकिन हमें समझने की ज़रूरत है, जिसको मैं आज बताना चाहता हूँ आपको, कि शोहरत और इज़्ज़त इसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क है। बुनियादी तौर पे ये दो मुख्तलिफ़ पहलू हैं, यानी दो मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं शोहरत की। तो शोहरत देखें, हम में से आज हर बंदा ही शोहरत हासिल करना चाहता है और उसके लिए मुख्तलिफ़ वे हैं और हम इसी को इज़्ज़त भी समझते हैं। मिसाल के तौर पे ये कुछ अर्सा पहले एक वीडियो वायरल हुई, ख़ास तौर पे क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है और टिकटॉक तो आपके सामने है, लोग किस तरह अपनी ज़ाती ज़िंदगी को उठा के उसका ज़ीनत बना रहे हैं इस टूल की, और उससे लोगों की लाइक्स, कमेंट और व्यूवरशिप बढ़ाई जा रही है। और जिस तरह का मवाद डालना पड़ता है, आप चाहे वो जिस तरह के भी पोज़ हैं आपको डालने पड़ते हैं, आप कर रहे हैं और उसके ज़रिए शोहरत के वो जो है आप अपनी सक्सेस हासिल कर रहे हैं। तो इस बात को समझना होगा कि वो चंद दिन पहले एक लड़की, उसने वो एक वीडियो बनाई, ये मैं हूँ, ये मेरी गाड़ी है और ये वगैरह वगैरह, और वो इतनी मशहूर हुई, हर जगह वायरल हुई। आज आप याद है आप कहाँ गई? आपको कोई नज़र आती है कहीं पे? चलें, ड्रामों में उसे वो लोग जानते हैं, देखते होंगे वगैरह वगैरह, वो सारी चीज़ें हैं। लेकिन क्या कोई बाप अपनी बेटी को ऐसा बनता हुआ देखना चाहता है? कोई इज़्ज़तदार फैमिली ऐसी देखेगी? तो ये जो शोहरत है, इसका तल्लक मटीरियलिज़्म के साथ है, यानी कि इसका तल्लक मादी दुनिया के साथ है, इसका तल्लक किसी ओहदे, मकाम, मनसब के साथ है, इसका तल्लक लोगों के आप अपनी ज़ात को मशहूर करना चाहते हैं, इसका तल्लक इन चीज़ों के साथ है जो दुनिया की चीज़ें हैं। तो ये हमारा आम, आज हम जिस शख्स को उठाएँ वो मशहूर होने के लिए बैठा है और मुख्तलिफ़ रास्ते अपना रहे हैं हम। तो ये सारी शोहरत है जो मुख्तलिफ़ वे से आप देखते हैं, कोई किसी वीडियो की वजह से वायरल हो गया तो वो शोहरत चंद दिन उसकी शोहरत रहती है, उसके बाद वो उस पर्दे से हट जाता है। इसी तरह मुख्तलिफ़ और वाक़यात ले लें, आपके सामने हैं, मुख्तलिफ़ इंसिडेंट ऐसे होते रहते हैं सोसाइटी में, ख़ास तौर पे मीडिया उसको हाईलाइट करता रहता है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये शोहरत है, ये एक शोहरत हासिल करते हैं, उसका लोगों की ज़िंदगी कोई किरदार नहीं है। लोगों की आप मुख्तलिफ़ सियासतदान ले लें, जिनको शोहरत मिलती है, वो पूरे मीडिया पे छाए हुए होते हैं, लोग उनको देख रहे हो, फैमिलियाँ देख रही होती हैं। अपनी ईमानदारी से देखें, आप खुद सोच लें, क्या उनकी औलादें जो हैं, जिनके करप्शन के इल्ज़ामात हैं, डाकू चोर पूरी कौम कहती है, उन सब लोगों को उठा के सामने रखें, क्या किसी को माँ किसी को बेटे को कहती है कि इनकी तरह बनना है, तुमने ऐसी शोहरत हासिल करनी है? ऐसी कोई शोहरत हासिल नहीं करता। मैं कह रहा हूँ मटीरियलिज़्म या मादियत का तल्लक शोहरत के साथ है, वो इज़्ज़त का तल्लक दिल के साथ है। अब आ जाते हैं इज़्ज़त की तरफ। इज़्ज़त एक ऐसी चीज़ है, अब इज़्ज़त भी दो तरह की है। एक इज़्ज़त, ये समझना बहुत ज़रूरी है, हम में से हर बंदा यही समझता है हमारे लोग बड़ी इज़्ज़त करते हैं। इज़्ज़त भी दो तरह की, एक इज़्ज़त वो है जो हमें किसी ओहदे, मकाम, मनसब, दौलत, माल, गाड़ी, बंगला वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें, इनकी वजह से लोग हमारी इज़्ज़त करते हैं। मिसाल के तौर पे हम एक जगह पे जॉब करते हैं और मैनेजर हैं वहाँ पे, पूरा स्टाफ हमें सर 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 कहता है। तो क्या आप समझते हैं कि वो आपको जो है वो आपको इज़्ज़त दे रहे हैं? नहीं, वो इस ओहदे, मकाम और मनसब को इज़्ज़त दे रहे हैं। अगर आपकी इज़्ज़त होगी तो आप उससे रिटायर्ड भी हो जाएँगे, वहाँ से चले भी जाएँगे ना, तो उसके बाद भी कहीं वो बंदा मिलेगा या उनमें से कई लोग आपकी खुशी गमी में ज़रूर शामिल होंगे, दिल से, खुलूस से, मोहब्बत से, इज़्ज़त से, एहतराम से। यानी जो ये वाला ओहदा, मकाम, मनसब था, ये इस चीज़ के पहलू नहीं। मिसाल के तौर पे आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं,
ریسٹورانٹ میں وہاں جاتے ہیں تو وہ جو ویٹر ہوتا ہے وہ پوچھتا ہے سر کیسے ہیں آپ، خیریت سے ہیں سر، کیا لینا پسند کریں گے. یہ اب اس کا بیہیویئر ہے، یہ اس کا رویہ ہے. وہ عزت دے رہا ہے تو صرف اس ایک ادارے کے رولز اینڈ ریگولیشن کی وجہ سے. عام سڑک پہ آپ کو مل جائے تو وہ کبھی ایسا نہیں کرے گا. تو عزت جو ہے وہ کمائی جاتی ہے. عزت جو ہے وہ انسان کی عزت، اور عزت اس چیز کا نام بھی ہے کہ عزت جو ہے یہ یعنی اس طرح کی عزت جو ہوتی ہے وہ لوگ آپ کے کسی عہدے، مقام، منصب وغیرہ وغیرہ کی وجہ سے کر رہے ہوتے ہیں. وہ حقیقت میں عزت نہیں ہوتی، وہ اس دل سے عزت نہیں کر رہا. یعنی کہ وہ جسٹ اپنے الفاظ سے، اپنے بیہیویئر سے، ان چیزوں سے آپ کی عزت کر رہا ہے، وہ دل سے عزت نہیں کر رہا. اب عزت اصل ہے کیا؟ عزت ہے کیا یہ سمجھنے کی بڑی ضروری چیز ہے. عزت آپ ایسے سمجھے، عزت دنیا سے بے نیازی کا نام ہے. یعنی دنیا سے بے نیاز ہو جائے. عزت کوئی کسی بندے نے دینی ہے، کسی بندے نے آپ کو عزت دینی ہے تب ملنی ہے. وہ رب العالمین جو اوپر بیٹھا ہوا ہے سب کو عزت دینے والا وہ ہے. جہاں ذلت چاہیے ہوتی ہے ذلت پہنچا دیتا ہے، جہاں عزت چاہیے ہوتی ہے وہ عزت پہنچا دیتا ہے. تو ہمیں جب دنیا سے ہم بے نیاز ہو جائیں گے، یہ میرے لیے کیوں نہیں ہوا، یہ مجھے کیوں نہیں رسپیکٹ دیتے، یہ میرا احترام نہیں کرتے وغیرہ وغیرہ، یہ چیزیں جو آپ چلتی ہیں وہ اس وجہ سے کہ ہم طالب ہیں خود عزت کے، طلب کر رہے ہیں عزت کو. لیکن جب ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کے سامنے سجدہ ریز ہو جائیں گے اور دنیا سے خود کو بے نیاز کر دیں گے تو تب ہمیں وہ اصل عزت ملے گی. اور وہ عزت ملے گی محبت سے، پیار سے، خلوص سے، دوسروں کی خدمت سے، احترام سے. یہ ساری چیزیں جو لوگوں میں آپ کنٹریبیوٹ کریں گے، یہ لوگوں میں پھیلائیں گے. کسی عہدے، مقام، دولت، پیسہ، گاڑی، بنگلہ وغیرہ سے نہیں عزت کمائی جاتی، بلکہ لوگوں کے دلوں میں جگہ بنانے کے لیے. عزت وہ ہے جو لوگوں کے دلوں میں جگہ بنائے. اور وہ کیسے بن سکتی ہے؟ کہ لوگوں کے ساتھ پیار، محبت، اخلاص، عزت، احترام، دوسروں کے کام آنا، دوسروں کی خدمت کرنا، حسن اخلاق، حسن خلق، یہ ساری چیزیں آپ کو لوگوں کے دلوں میں جگہ بناتی ہیں. بہت سے لوگ ہیں جو آپ سے متاثر ہوتے ہیں تو وہ کیا آپ کے عہدے، مقام، منصب، آپ کے سوٹڈ بوٹڈ، آپ کو وہ دیکھ کے، آپ کی پرسنالٹی کو دیکھ کے آپ ان کے دل میں عزت باندھ دیتے؟ نہیں، آپ کا بیہیویئر، آپ کا حسن اخلاق، آپ کا رویہ ان کے دلوں میں جگہ بنا دیتا ہے. اس لیے تو وہ دنیا میں پھر یہ مزے کی بات یہ ہے، مٹیریلسٹک جو چیز ہوگی، مادیت پرست جو چیز ہوگی، وہ جیسے ہی انسان اس دنیا سے جائے گا وہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. اور اصل عزت، اصل مقام، اصل جو لوگوں کے دلوں میں عزت ہوگی وہ کیا کرے گی؟ وہ آپ کو اس دنیا سے چلے جائیں گے، لوگ یاد کریں گے، لوگ آپ کا نام دیں گے، لوگ آپ کی مثال لے لیں. اس کی مثال آپ کے سامنے عیدی صاحب کی مثال لے لیں. کس وجہ سے مشہور ہیں؟ کوئی ان کو آج جانتا ہے تو کس وجہ سے؟ خدمت خلق، لوگوں کے ساتھ محبت، لوگوں کے ساتھ پیار، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والی شخصیت. کیا کوئی جانتا ہے ان کے پاس گاڑی کون سی تھی؟ کیا کوئی جانتا ہے ان کے پاس بنگلہ کون سا تھا؟ کیا کوئی جانتا ہے ان کے پاس موبائل کون سا، آئی فون کون سا ماڈل تھا؟ نہیں جانتے تھے. یہ مٹیریلسٹک چیزیں آپ کو عزت نہیں دیتی، شہرت دیتی ہیں صرف اس حد تک کہ لوگ آپ کو جانتے ہیں، اس کے پاس بہت بڑی کمال گاڑی ہے، اس کے پاس بہت بڑا بنگلہ ہے، اس کے پاس بڑا بہترین آئی فون ہے. اصل چیز جو لوگوں کے دلوں میں جگہ بناتی ہے وہ محبت، پیار، خلوص اور دوسروں کے کام آنا ہے. تو اگر آپ بھی لوگوں کے دلوں میں اس دنیا میں موجود ہوتے وقت بھی اور دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی اگر لوگوں کے دلوں میں جگہ بنانا چاہتے ہیں اور اصل عزت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اس بات پہ کام کریں کہ ہمیشہ لوگوں کے ساتھ اچھا بیہیو کریں، لوگوں کی عزت دیں، ہر ایک کو ویلیو دیں، چاہے کوئی آپ سے کتنا نیچ ہے، کوئی کسی ذات میں. یہ ذاتیں، یہ ساری چیزیں، بنیادیں اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو آزمانے کے لیے دیتی ہے. اگر کوئی عہدہ، مقام، منصب دے دیا وہ آپ کو آزما رہا ہے. اس لیے اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ اس کی توفیق ہے، اس کا کرم ہے خاص کہ ہمیشہ میں شہرت کے لیے یہ ویڈیو نہیں بناتا. اپنی عزت بھی نہیں چاہ رہا آپ لوگوں سے. وہ رب کی ذات ہے جو عزت دینے والی ہے، وہ جب چاہے گی وہ دے گی، اور میں کسی چیز کا طالب نہیں ہوں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق اور جو ہے اپنی معرفت عطا فرمائے کہ ہم اس دنیا کی جو عزت اور دنیا کی یہ جو پوجا ہے اس سے بے نیاز ہو جائیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی عزت عطا کرے گا جو لوگوں کے دلوں میں ہمیں زندہ کر دے گی. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.